अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर शुजात। आप देखें प्रोग्राम कॉर्पोरेट लाउंज। नाजरीन, सोशल मीडिया पे आपके कुछ मैसेजेस आ रहे थे कि प्रोग्राम का दौरानिया भी बढ़ाया जाए और उसको हफ्ते में कम से कम 2 दिन किया जाए, लेकिन आगाज़ में कुछ मसरूफियात और कुछ दूसरे स्केजुल्स की वजह से अभी तक हमने प्रोग्राम को हफ्ते में 1 दिन ही रखा है। लेकिन इंशाल्लाह उम्मीद है कि अगले महीने से हम इसकी फ्रीक्वेंसी को भी इंक्रीज़ कर देंगे और शायद ड्यूरेशन को भी थोड़ा सा बढ़ाएं। बहरहाल बजट की आमद आमद है और हर जगह पे यही डिस्कशन हो रही है कि पाकिस्तान का जो बजट है वो शायद शहद और दूध की नहरें बहाने का सिलसिला जारी हो चुका है और वो जल्द ही आवाम को, यानी कि 11 जून को वो आवाम को उन नहरों की रसाई दे दी जाएगी। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि ये जो बजट के सिलसिले में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के बड़े टॉल क्लेम्स आ रहे हैं और दूसरी तरफ IMF मेट बजट की बात हो रही है, तो क्या बजट में आवाम को कोई रिलीफ मिलने वाला है या नहीं, और अगर आवाम को रिलीफ नहीं मिलने वाला तो फिर आवाम क्या करेगी, फ्यूचर पाकिस्तान का जो मुआशी फ्यूचर है वो क्या होगा। दो नहायती मुअज़्ज़ज़ मेहमान, एक तो हमारे रेगुलर एक्सपर्ट हैं शो के और दूसरे मेहमान हमने बैरून मुल्क से बुलाए हैं, उनको वर्चुअली हमने अपने प्रोग्राम में लिया है। मैं तारुफ़ करवाता चलूँ पहले प्रोफेसर डॉक्टर शहबाज साहब का। प्रोफेसर साहब कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में रिसर्च फेलो भी हैं, प्रोफेसर बीजिंग इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में। आप हमारे प्रोग्राम में तवातर से उनको सुनते रहते हैं, देखते रहते हैं। उनके साथ जो शख्सियत हमने मदऊ की है वो है प्रोफेसर डॉक्टर सुबहान अल्लाह। सुबहान साहब इज़ प्रोफेसर एट नोटिंगम यूनिवर्सिटी और मुआशियात पे बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। आज हम इनसे यूके के बजट के हवाले से भी पूछेंगे कि जब यूके में और जो दूसरे यूरोपियन रियासतों में बजट प्रेजेंट किया जाता है तो क्या इसी तरह का माहौल वहाँ पर होता है और क्या इसी तरह से रिलीफ की तवक्कुआत की जाती हैं, और जो डेवलप कंट्रीज़ के बजट हैं और डेवलपिंग कंट्रीज़ के बजट में क्या फ़र्क होता है। मैं टाइम ज़ाया किए बगैर डायरेक्टली चलता हूँ पहले प्रोफेसर डॉक्टर शहबाज साहब से। डॉक्टर साहब, सिलसिला ये है कि पाकिस्तान के बजट के हवाले से अवाम हमेशा से बड़ी उम्मीदें रखते हैं और जब बजट आता है तो बहुत ही मायूस हो जाते हैं। सबसे पहले तो ये बताएं कि क्या बजट कभी भी अवाम की दुखों का, अवाम की मुसीबतों का मदावा हो सकता है या नहीं हो सकता, या ये जो उम्मीदें ये लाहासिल होती हैं। अगर हम थोड़ा सा हिस्ट्री की तरफ नज़र दौड़ाएं तो डे बाय डे जो 2 से 3 बुनियादी मसाइल हैं, बल्कि मैं तो कहूँगा कि पाकिस्तान को अगर पिछली कई दहाइयों से देखा जाए, इन्फ्लेशन, अनएम्प्लॉयमेंट और पॉवर्टी जैसे बड़े मसाइल का सामना है। और जाहिर सी बात है गवर्नमेंट का भी एजेंडा होना चाहिए ताकि ये जो 3 बुनियादी मसाइल हैं इनको कवर अप किया जाए। और गवर्नमेंट डेफिनेट सी बात है कि जो सालाना बजट होता है उसी में आके चीज़ें तय करती है, फिर टारगेट्स तय करती है। तो अभी तक जो अगर हम इस गवर्नमेंट का दौरानिया देखें पिछले 3 साल का, जाहिर सी बात ये तीसरा बजट जो है ये पेश कर रहे हैं। तो पिछले बजट्स में दोनों में अगर देखा जाए तो डे बाय डे ग्रोथ जो है वो कम हुई, नेगेटिव भी हुई, क्योंकि अनएम्प्लॉयमेंट का भी लिंक ग्रोथ के साथ है, इन्फ्लेशन का लिंक भी ग्रोथ के साथ है, और डेफिनेट सी बात है पॉवर्टी जो है उसका भी लिंक ग्रोथ के साथ है। तो हम अगर थोड़ी सी कारकर्दगी के ऊपर बात करें तो मैं कल और पढ़ रहा जिसमें बताया गया था तो तकरीबन 67-60 लोग जो हैं 67 लाख लोग जो हैं, यूनिवर्सिटी भी बात है 2% अचीव कर लिया है, लेकिन दूसरी तरफ हमें ये भी देखना है कि क्या अनएम्प्लॉयमेंट पहले से कम हुआ है या बढ़ा है। हमें ये भी देखना चाहिए कि इन्फ्लेशन जो है वो पहले से बढ़ा है या कम हुआ है। तो दोनों सूरतें जो है, अगर हम इंडिकेटर की बात करें पॉवर्टी की, तो पॉवर्टी पहले से बढ़ी है, अनएम्प्लॉयमेंट भी पहले से बढ़ा है, और इन्फ्लेशन जो है वो 16 to 17% हो गया है। तो जो बात आप कर रहे थे, क्या वो मदावा जो अवाम के दुख हैं उसका हो सका है कि नहीं हो सका। मेरा ख्याल है कि अगर हम ग्राउंड रियलिटी की बात करें तो मैं नहीं समझता कि अभी तक कोई भी गवर्नमेंट जो है इस अवाम के दुख को कम करने में कामयाब हुई है। जहां तक बात उम्मीदों की है, ये प्रोपोगेशन होती है जनाबे वाला के बजट से पहले जो है वो बताना शुरू कर दो जी हम ये इंसेंटिव देंगे, हम नए टैक्स नहीं लगाएंगे, मुलाजमीन जो उनकी तनख्वाह में इजाफा कर दिया जाएगा। लेकिन बजट से फिर 1-2 दिन पहले ये कहा जाता है कि हमने जनाबे वाला IMF की ये तजावीज़ जो है मान ली हैं कि 7.5% जो है वो टैक्स हम लगा देंगे पेंशन के ऊपर, जो लोग पेंशन ले रहे हैं। फिर हम ये भी कहते हैं पहले कि 25% जो है सरकारी मुलाजिम की तनख्वाह में इजाफा होगा, लेकिन वक्त के साथ साथ वो परसेंटेज कम होते होते फिर आपकी 10% पे आ जाती है। तो फिर हम बाद में ये कहते हैं हमारे पास अभी फंड नहीं है, तो हम अगले साल जो हमने अनाउंस किया था 10%,
وہ آپ کی تنخواہوں میں اضافہ کریں گے. تو لوگ جو ہیں وہ پر اسی طرح امید کے ساتھ جو ہیں وہ جی رہے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب شاید لوگوں میں وہ جو ایک لیول تھا امید کے ساتھ چیزوں کو برداشت کرنے کا, وہ ڈے بائی ڈے ختم ہوتا جا رہا ہے. ڈاکٹر صاحب میں آپ کو قطع کلامی معاف, یہاں پہ مجھے ڈاکٹر سبحان صاحب کو شامل کرنا, اور آپ نے بڑا اچھا تجزیہ دیا کہ اس کے باوجود کہ گورنمنٹ بلند و بانگ دعوے کر رہی ہے اور گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ جو بجٹ ہے وہ عوام دوست ہوگا, لیکن اگر ہم ریٹروسپیکٹیولی دیکھیں, پہلے دیکھیں, تو نہ تو گروتھ میں کوئی ریلیف نظر آتا ہے, اور یہ کہنا ہے کہ گروتھ 3.94% ہے, لیکن کامن مین کو کوئی ریلیف اس سے نہیں ملتا نظر آتا, اور بے روزگاری بھی بڑھ رہی ہے, مہنگائی بھی بڑھ رہی ہے. ڈاکٹر سبحان صاحب, آپ کیا کہتے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں شو میں, اور پھر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کیا پاکستان کے بجٹ میں کوئی عوام کے لیے امید نظر آتی ہے؟ کیونکہ آپ بیٹھے ہیں ایک ڈیولپ کنٹری میں, ایک برڈ آئی ویو بھی لے سکتے ہیں, اور آپ وہاں کی اسٹیٹسٹکس بھی ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں, اسپیشلی جو ابھی موجودہ کووڈ کی صورتحال ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے. جی بہت شکریہ ڈاکٹر شجاعت فارغ پروگرام. یہاں پہ اصل میں جس طرح پروفیسر شہباز نے بات کی کہ ہمیں بہت زیادہ امیدیں نہیں رکھنی چاہیے بجٹ سے, اس کے کچھ ریزن ہے obviously کہ ہماری جو ایکسٹرنل بوروئنگز ہے وہ بہت زیادہ ہے, اور ہم نے جو IMF ورلڈ بینک ان کی کنڈیشن کو سامنے رکھتے ہوئے اپنا بجٹ پریزنٹ کرنا ہے. تو میں UK کی کچھ انٹرسٹنگ اسٹیٹسٹکس آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ جب جو ہی مارچ میں بجٹ پریزنٹ ہوا تو یہاں پہ بجٹ کا پورا فوکس جو تھا وہ کووڈ اسپیسیفک تھا, اور ہیلتھ سیکٹر کے لیے انہوں نے بہت زیادہ ہیوج ایلوکیشن کی تاکہ کس طرح ہم کووڈ کرائسس کو نٹ اونلی اس کو ٹیکل کر سکے بلکہ اس سے نکل کے ہم اکانومی کو دوبارہ باؤنس بیک کریں. تو یہاں پہ ہیلتھ سیکٹر کے لیے اس سال جو بجٹ میں ایلوکیشن ہوئی ہے وہ 230 بلین پاؤنڈ ہے, اور ٹوٹل جو بجٹ کی اسپینڈنگ ہے وہ 1053 بلین پاؤنڈ ہے یہاں کی. تو یہ اراؤنڈ 21% ہیلتھ سیکٹر کے لیے انہوں نے بجٹ میں ایلوکیشن کی ہے. اب اس کا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ گورنمنٹ نے بہت زیادہ جو ہے انویسٹمنٹ کی ویکسین ایکویزیشن میں, اور اراؤنڈ 1.65 بلین پاؤنڈ جو ہے وہ ویکسینیشن پروگرام میں انویسٹمنٹ. اور اس کا ایڈوانٹیج یہ ہوا کہ 40 ملین آف دی UK پاپولیشن از ویکسینیٹڈ, اور یہاں کی جو ٹوٹل پاپولیشن ہے وہ رفلی 67 ملین ہے. تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ 75% آف دی UK ایڈلٹ پاپولیشن جو ہے وہ ابھی فلی ویکسینیٹڈ ہے. تو اس کا obviously ایڈوانٹیج لانگ ٹرم میں یہ ہوگا کہ جو بزنس ایکٹیویٹیز ہے وہ ری اسٹارٹ ہوگی, اور بزنس ایکٹیویٹی جب ری اسٹارٹ ہوگی تو آپ کی اکانومی جو ہے وہ دوبارہ فل سوئنگ میں آ جائے گی. اچھا جی, تو ایک بڑی اہم بات آپ نے کی کہ UK نے کوئی 20% کے قریب ہیلتھ میں بجٹ ایلوکیٹ کیا. ڈاکٹر شہباز صاحب, اگر میں پاکستان کے بجٹ کی اسٹیٹسٹکس دیکھوں, پچھلے سال کے بجٹ کو ہی دیکھ لیں یا اس سے پچھلے سال کے بجٹ کو دیکھ لیں, تو تعلیم اور ہیلتھ میں شاید ہم نے لویسٹ ہماری ایلوکیشن تھی, وہ GDP کا 1 پوائنٹ سمتھنگ جو ٹوٹل پرسنٹیج ہے وہ بنتی ہے. تو ایک طرف 20%, دوسری طرف 1%. ظاہر ہے کہ ایک ڈیولپ کنٹریز کے ساتھ ایک ڈیولپنگ کنٹری کا, پاکستان جیسے ملک کا مقابلہ, اس کا تقابلی جائزہ نہیں لیا جا سکتا, لیکن کم سے کم اس کو فالو تو کیا جا سکتا ہے, کم سے کم ان کے فٹ سٹیپ تو دیکھے جا سکتے ہیں. تو کیا بنیادی وجہ ہے کہ پاکستان میں ہیلتھ اور ایجوکیشن پہ ہماری جو سپینڈنگز ہیں وہ کم ہوتی ہیں, یا ہماری ایلوکیشنز کم ہے؟ کیا ہمارے بجٹ کا خسارہ اجازت نہیں دیتا, یا کوئی اور اس کے معاملات ہیں؟ آپ بتائیے. جی, اس میں سب سے پہلی بات یہ کہ ہم UK سے کہیں زیادہ, پھر کہیں زیادہ ہم نے ہیلتھ کے اوپر خرچ کیا ہے, کیونکہ ہماری جو انیشل سپینڈنگ تھی 2019-20 کی وہ 11 بلین پاک روپیز تھی, ٹھیک ہے, جس کو ہم نے 2021 میں 25 بلین کر دیا, 25.25 بلین. تو اس کے مطابق وہی بات جو گروتھ سے چھوٹے بیس کی ہوئی تھی وہ بھی یہاں پہ آ جاتی ہے. اب اگر اس کا ہم پرسنٹیج نکالیں تو میرا خیال ہے کہ UK سے ہم نے 5 گنا زیادہ جو ہے وہ ہم نے ہیلتھ کے اوپر خرچ کیا ہے, اینڈ دیٹ از کالڈ 130%. 130% جو ہے ہم نے ہیلتھ اسپینڈنگ میں اضافہ کیا ہے. اور اس میں جو بڑی مزے کی بات ہے کہ اس کے اندر تقریباً جو 70 بلین روپیہ ہے وہ ہم نے, جو ہمارا پروگرام تھا اسپیشل پروگرام ٹو میٹیگیٹ کووڈ-19 امپیکٹ, اس کے اوپر ہم نے خرچ کیا ہے.
تو اس کا بھی اگر ہم پرسنٹیج میں آئیں تو میرا خیال ہے کہ یو کے سے ہم پھر آگے نکل جائیں گے. لیکن دوسری طرف ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ 1 روپے میں ہم کتنے پاؤنڈ خرید سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کا بڑا اچھا تجزیہ ہے. ان ٹرم آف پرسنٹیج تو ہم نے بہت بڑھا دیا لیکن میں تو جی ڈی پی کے پرسنٹیج کی بات کر رہا ہوں. مجھے پتا ہے کہ آپ ایک جو ہے نا وہ معاملے کو بڑا دانش مندی سے اس کو ریفلیکٹ کر رہے ہیں. جی تو اگر آپ جی ڈی پرسنٹیج آف جی ڈی پی اس میں یہ ہے کہ ہم آ جاتے ہیں تھوڑا سا. ہاں اس میں اب ایجوکیشن اسپینڈنگ جو ہماری ہے وہ 83.3 بلین ہے. ٹھیک ہے جی. اور یہ سارے کا سارا جو ایجوکیشن افیئرز اور سروسز سیکٹر کے لیے ہے. اور یہ 2021 کا جو میں آپ کو بجٹ بتا رہا ہوں اس میں انہوں نے کہا یہ ہے کہ ہمارے پاس جناب والا جو 81.2 بلین ہے وہ تقریباً ہم اسی سال لگا رہے ہیں. اور اس میں 2.5% اس کو کہہ لیں گے پبلک ایکسپینڈیچرز ہیں آن ایجوکیشن. 2.5%. اور ساتھ یہ چونکہ ہم یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ 2030 تک جتنے جو وہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز ہیں ان کو بھی ہم نے اچیو کرنا ہے. ان گولز کو اچیو کرنے کے لیے پاکستان کو کم از کم اپنے جی ڈی پی پر 4% خرچ کرنا چاہیے. اور اس میں بھی ابھی تک ہم لوگ صرف 2.5% جو خرچ کر رہے ہیں. تو 1.5 اور ملائیں گے تو پھر ہم 2030 تک وہ جو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کی بات ہو رہی ہے اس کو اچیو کریں گے. ادروائز ہو سکتا ہے کہ ہم اس کو بھی 2030 تک اچیو نہ کر پائیں اگر ہم نے سیریس قسم کے سٹیپس نہ لیے اپنے ایجوکیشن سپینڈنگ بڑھانے میں. تو اس میں پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان کی جو وہ ہمارا فسکل بیلنس ہے وہ اس کا یا ہماری جو ریونیوز ہیں وہ اتنے کم ہیں, کیا اس کی وجہ سے ہم اپنے اس بجٹ میں ایجوکیشن کی سپینڈنگ نہیں بڑھا پا رہے یا کوئی اور معاملہ ہے؟ ڈاکٹر سبحان صاحب آپ کیا کہتے ہیں کہ اگر ظاہر ہے کہ ڈیولپنگ کنٹریز کا تقابلی جائزہ بہت ایپل ٹو ایپل تو نہیں کیا جا سکتا لیکن کم سے کم یہ تو دیکھا جا سکتا ہے کہ آپ کون سی ٹریجیکٹری فالو کر رہے ہیں. اچھا کوشچن کیا آپ نے ریونیو مینجمنٹ سے ریلیٹڈ. تو اگر فسکل ڈیفیسٹ کی بات کی جائے تو یہ کا کرنٹ ایئر جو فسکل ڈیفیسٹ ہے وہ 234 بلین پاؤنڈ ہے جو کہ بہت زیادہ ہے. اور یہاں پہ اس سال جو ہے فور کاسٹڈ فگر بارونگز کی یہ ہے کہ اراؤنڈ 355 بلین بارونگز یہ گورنمنٹ کرے گی جو کہ ورلڈ وار کے بعد سب سے زیادہ گورنمنٹ بارونگز ہیں. تو ریونیو مینجمنٹ کی جب آپ نے بات کی اس کا ڈائریکٹ لنک ہے آپ کے بجٹ کے ٹارگٹ سیٹنگ میں. اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو ہم تو بڑے بڑے ٹارگٹ سیٹ کرتے ہیں کہ اس سال ہم نے 10% یا 15% ریونیو ٹارگٹ بڑھا دیا ڈفرنٹ ڈائریکٹ ٹیکسز میں. لیکن the issue is جہاں مینجمنٹ کی بات آتی ہے وہاں پہ we are struggling کہ ہم اپنی ریونیو کو اس طرح انہانس کریں تاکہ ہمارے ٹوٹل ریونیو جو ٹارگٹس بجٹ میں تھے وہ ایکچولی گورنمنٹ کلیکٹ بھی کر لے. اور اس کی اٹس ویری سمپل. دیکھو ہماری جو گورنمنٹ ہے, ہماری جو ایف آئی اے ہے, ہمارے جو ایجنسیز ہے, ان کو پتا ہے ٹو ویری آنیسٹلی کس کے اکاؤنٹ میں کتنے پیسے ہیں. اینڈ اٹس ویری ایزی ٹو ٹریک اینڈ ٹریس دوز بگ اکاؤنٹس اور ان کے پیچھے جائے. اسپیشلی کارپوریٹ سیکٹر کو آپ نے اتنے زیادہ انسینٹیوز دیے ہیں اور انڈیویجول ٹیکس ریٹس جو ہے وہ زیادہ ہے تو وہاں پہ اینڈ آف دا ڈے آپ کی جو ہے نیٹ کلیکشنز وہ اسی طرح ٹارگٹس کو میٹ نہیں کرتی. اچھا جی, تو یہ تو نیٹ ٹارگٹ کی ریونیو مینجمنٹ میں ایک ڈیولپ کنٹری کے پاس تو اسٹریٹجیز بھی ہیں, کرپشن بھی کم ہے. ڈاکٹر شہباز صاحب جب پرائم منسٹر عمران خان صاحب تھے, انہوں نے اپوزیشن میں تھے اور جب اپنی الیکشن کیمپین کی بات ہو رہی تھی تو اس وقت ان کا اوور ویلمنگ فوکس تھا کرپشن کے اوپر کہ ہم کرپشن کو کم کریں گے. اگر ہم اپنے ایف بی آر کے ڈھانچے کو دیکھتے ہیں تو یہ کہا جاتا ہے کہ جو ٹیکس لیکیج اور ٹیکس چوری ہے وہ پاکستان کی تقریباً 3000 ارب سے زیادہ ہے. یا اگر آپ یہ ایک محتاط اندازہ ہے جو کہ ڈفرینٹ جو ریسرچ رپورٹس ہیں اور انہوں نے ایجنسیز نے لگائے, اور یہ اماؤنٹ اگر پاکستان کے خزانے میں آ جاتی ہے تو آپ کے سارے ڈیفیسٹس ختم ہو سکتے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کسی حوالے سے کرپشن کے حوالے سے ایف پی آر کے ریفارمز کے حوالے سے کوئی سٹیپ کر پا رہا ہے یا کوئی سٹیپ فیوچر میں کر پائے گا؟ اس پرٹیکولر اسپیکٹ کو کس طرح سے ایڈریس کیا جا سکتا ہے؟
देखें जी, उसमें अभी तक अगर सिचुएशन देखी जाए तो जो रिफॉर्म्स की हम बात कर रहे थे कि पूरी इकोनॉमी का स्ट्रक्चर जो उसको चेंज करना चाहिए, अब ये स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स लेके आनी चाहिए। उसमें ज़ाहिर सी बात है ये टैक्स रेवेन्यू वो भी एक सेक्टर है, वो भी एक उसको भी देखना चाहिए। लेकिन उससे पहले जो मेरी एक नाक़िस राय है वो ये है, देखिए गवर्नमेंट को अपने अनप्रोडक्टिव एक्सपेंडिचर जो है उसके ऊपर भी नज़र दौड़ानी चाहिए। उनको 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 मैं ये नहीं कह रहा कि उसको खत्म कर दें, लेकिन उनको अब कम कर सकते हैं। खत्म भी करना चाहिए आपको, जब वो है ही अनप्रोडक्टिव तो उसको कंज्यूम करने का या उसके ऊपर स्पेंडिंग करने का फायदा क्या है। अब वो जो अनप्रोडक्टिव एक्सपेंडिचर क्या है, मतलब कि आप यूके में बैठे हुए ये सुभान साहब, इनके प्राइम मिनिस्टर साहब जनाब वाला साइकिल पे जाते हैं एक मैक्रो मार्केट के अंदर कोई चीज खरीदने के लिए, एक कॉमन आदमी की तरह। हमारा जो एक मिनिस्टर है, बल्कि मिनिस्टर के सॉरी जो प्राइम मिनिस्टर साहब के जो मावन हैं उनको हमने दर्जा दिया हुआ है मिनिस्टर का। तो एक मिनिस्टर जब घर से बाहर निकलता है वो 4 से 6, 8, 10 गाड़ियां लेकर निकलता है। उन गाड़ियों के अंदर भी मैन फोर्स बैठी है जो बकायदा सैलरी के ऊपर चल रही है। तो मुझे बताएं कि क्या इस तरह के सुभान साहब इस बात की तस्दीक कर सकते हैं, मैं गलत कह रहा हूं? क्या इस तरह का अपोजिशन लीडर जो है यूके का, क्या वो साइकिल पे नहीं जाता? क्या इनके जो मिनिस्टर्स हैं, मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस हो या मिनिस्टर ऑफ पब्लिक फाइनेंस हो, कोई भी हो, वो साइकिल पे नहीं जाता? क्या हमारे मिनिस्टर जो हैं वो साइकिल पे जाना पसंद करते हैं या वो जा सकेंगे? फिर वो कहें सिक्योरिटी इश्यूज। मुझे बताएं कि अगर इस मुल्क के अंदर रहते हुए एक मिनिस्टर को सिक्योरिटी इश्यूज हैं तो एक कॉमन आदमी जो वो कहां जाए? तो ये क्या जो ऑस्टेरिटी का एक आपको याद होगा कि आज से कुछ साल पहले एक बहुत बड़ा जो एक महीना पहले ड्रामा रचाया गया था तो जब हम ऑस्टेरिटी करेंगे, वो ऑस्टेरिटी क्यों नहीं कर रहे आप लोग? और उसकी प्रैक्टिकल जो है वो एग्जांपल्स आप पेश करें। आज सुबह मैं पढ़ा था अखबार में कि हमारे प्रेसिडेंट साहब, ऑनरेबल प्रेसिडेंट साहब जो है वो एक स्याह के रूप में, मतलब टूरिस्ट के रूप में नथिया गली का उन्होंने दौरा किया है। भाई नथिया गली का दौरा क्यों कर रहे हैं आप? क्या पाकिस्तान जो है आपका नथिया गली तक है? पाकिस्तान के अंदर देहात भी हैं, आप वो भेस बदल के, ठीक है अगर उमर रज़ी अल्लाह अन्हा की एग्जाम्पल सेट करना चाह रहे हैं करें, खुशी हो रही है हमें इस बात की, लेकिन इस्लामाबाद से बाहर निकले आप। आपका जो 60% रूरल आपका पाकिस्तान है वहां पहुंचे आप, ताकि लोगों को समझ आए कि वाकई आप जो है वो सिक्योरिटी के बगैर आ रहे हैं और एक कॉमन मैन की तरह आ रहे हैं, लोग जो है उसमें खुश होंगे। और ये एक तरीका है अनप्रोडक्टिव एक्सपेंडिचर को कम करने का। जब तक आप अगर हम पंजाब की बात करें सर, उसमें 59 आपके तर्जमान हैं। ये तर्जमान क्या कर रहे हैं? ये तर्जमान ये सर मुझे अपनी बात कंप्लीट करें। तर्जमान ये कर रहे हैं कि एक मिनिस्टर साहब ये कहते हैं कि जी पूरी दुनिया के ऊपर जनाब वाला जो ना चीजों की कीमतों में इजाफा हुआ है, 10 दिन बाद वही बात उनके तर्जमान दोहरा रहे हैं। क्या तर्जमानों को हमने सिर्फ इसलिए रखा हुआ है कि मिनिस्टर जो बात करता है उस बात को जनाब वाला दोबारा 10 दिन बाद आप करें? तो मेरा ख्याल है कि इस तरह के लोगों को जो है वो हटा देना चाहिए और जो गवर्नमेंट का टैक्स शुदा पैसा, अवाम का टैक्स शुदा पैसा गवर्नमेंट के पास है, उसका प्रॉपर इस्तेमाल किया जाए। डॉक्टर साहब, ये जो स्पेशल असिस्टेंट हैं ये तो कह रहे हैं कि ये दे आर द टेक्नोक्रेट्स, और जितना भी गवर्नमेंट की पॉलिसी मेकिंग है इनका बड़ा इंस्ट्रूमेंटल रोल है, और इनके रोल के बगैर बड़ी पॉलिसी मेकिंग तो बड़ी मुश्किल से चलेगी। अब हालिया जैसे ये बताया गया कि 3.94% ग्रोथ पाकिस्तान की जीडीपी की, तो ये इन टेक्नोक्रेट्स ने तो बताया कि पाकिस्तान की जो ग्रोथ है वो 3.94% है और मुल्क में अच्छी खासी तरक्की हो रही है। ये स्पेशल असिस्टेंट प्राइम मिनिस्टर ही तो हैं जो बता रहे हैं। हाँ जी बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, क्योंकि आपके जो स्पेशल असिस्टेंट प्राइम मिनिस्टर साहब है वो एक तरफ ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में ज़राअत भी बढ़ी है, दूसरी तरफ अखबार के अंदर चीजें जो आपकी आ रही हैं कि इस दफा पाकिस्तान को 400, पंजाब गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ, 400 अरब रुपया जो है गंदम की दरामद के ऊपर खर्च करना पड़ रहा है। तो मुझे बताएं आपकी जो बड़ी हुई ज़राअत थी वो किस तरफ गई है? क्या वो ज़राअत ये बड़ी कि आप इंपोर्ट की बात कर रहे हैं कि एक मुल्क जो पहले उसमें गंदम में खुद कफील था, मुल्क जो कपास में खुद कफील था, मुल्क जो सब्जियां थी उसमें खुद कफील था, मुल्क जो टमाटर में खुद कफील था, मुल्क अदरक में खुद कफील था, मुल्क जो था वो शुगर में खुद कफील था, और इतनी ज्यादा आपने टेक्नोक्रेसी की है, आपने इतनी ज्यादा अच्छी वो स्पेशल असिस्टेंस दी है टू प्राइम मिनिस्टर, आई मस्ट से टू इकोनॉमी, आप एक्सपोर्टिंग कंट्री से इंपोर्टिंग कंट्री बन गए हैं। तो मेरा ख्याल है कि उससे बेहतर यह है कि आप पहले भी मैं कई प्रोग्राम शायद आपके साथ जिक्र कर चुका हूं कि घर के मसाइल जो हैं घर के बंदे के अलावा और कोई बंदा बेहतर नहीं समझ सकता। जब वो बेहतर समझेगा तो वही बेहतर सोल्यूशन जब आपको देगा। इन लोगों को इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप दो तरह के गलत काम कर रहे हैं जी। तो ये दो काम जो है वो इन लोगों को इंपोर्ट करके गलत कर रहे हैं। एक तो ये है कि इनको भारी भरकम तनख्वाहों के ऊपर हमने रखा हुआ है, और जहां तक मेरी सेंस काम कर रही है कि ये लोग जो हैं गो के ये पाकिस्तान में नौकरी कर रहे हैं, इंपोर्टेड लोगों की बात कर रहा हूँ, लेकिन ये डॉलर्स में तनख्वाह ले रहे हैं। इनको इतना प्यार है पाकिस्तान से कि बाहर से आके पाकिस्तान में नौकरी करते हैं, लेकिन पाकिस्तानी करेंसी में तनख्वाह नहीं लेते, ये डॉलर्स में तनख्वाह लेते हैं, और जाहिर सी वो तनख्वाह जो है सारी अवाम का जो टैक्स वाला पैसा उससे दिया जा रहा है।
दूसरी बात ये जो गलत हो रही है वो ये कि मुझे बताएं कि अभी तक इन्होंने ऐसी कौन सी कारकर्दगी दिखाई है कि जिसके ऊपर मैं ये कह सकूं या आप कह सकें या मेरा मुल्क कह सके कि हाँ जी हमें इन लोगों का फायदा है। क्योंकि आपसे मैं पहले बात कर रहा, देखें जो घर के मसाइल होते हैं वो घर के बंदे के अलावा और कोई बेहतर तरीके से नहीं समझ सकता, और वही बंदा जो है वो सोल्यूशन देता है। अब ये स्पेशल जो असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर साहब ये कर क्या रहे हैं कि एक जो मिनिस्ट्री है उसका मिनिस्टर जो अगर एक बयान देता है, ठीक 10 दिन बाद वही बयान ये जो स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर साहब है यही देते हैं। फर्ज करें कि एक वक्त में ये कहा जाता है, वजीर खजाना ये कहते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर जो है चीजों की कीमतों में इजाफा हुआ है, और आज फरक हबीब साहब वही बात 15 दिन बाद दोबारा दोहरा रहे हैं। क्या इन लोगों को हमने इस तरह की बातें दोहराने के लिए रखा है? और जहां तक कारकर्दगी की बात है, एक जो असिस्टेंट है स्पेशल असिस्टेंट प्राइम मिनिस्टर वो कहते हैं कि पाकिस्तान की ज़राअत बहुत ज्यादा बढ़ गई है। दूसरी तरफ सिर्फ पंजाब गवर्नमेंट जो है वो सालाना 4 अरब की गंदम दरामद कर रही है। हम चीनी दरामद कर रहे हैं, हम अदरक दरामद कर रहे हैं, हम टमाटर दरामद कर रहे हैं। ये 1963 और 70 में वो मुल्क था जो गंदम एक्सपोर्ट करता था, खुद कफील था गंदम के अंदर। और ये वो मुल्क है 1970 में जिसने $2.5 करोड़ कर्जा दिया था जर्मन को। उसके बाद अब थोड़ी सी अगर आप नजर दुराएं तो इसके बाद कोई लॉन्ग टर्म पॉलिसी पाकिस्तान में नजर नहीं आती, ना इकोनॉमिक पॉलिसी ना इंडस्ट्रियल पॉलिसी। और आपको अगर शायद ये भी बात, आप भी इकोनॉमिस्ट हैं, इस चीज को अच्छे तरीके से समझ सकते हैं कि पाकिस्तान को अभी जो क्राइसिस या पाकिस्तान जो अभी तक क्राइसिस से जख्मी डे बाय डे होता जा रहा है वो लैक ऑफ लॉन्ग टर्म प्लानिंग है। तो मैं तो बिल्कुल इजाजत नहीं दूंगा कि मेरे घर के मसाइल हैं तो उनको जो घर के एक्सपर्ट लोग हैं मेरे ख्याल में वो बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। क्यों मैं ये अक्सर कहता हूं कि पाकिस्तान जो है एक चाय और पान खाने वाली कंट्री है, तो हमें हमारे मसाइल जो हैं वो इस तरह के लोग ही उसको समझ सकते हैं, ना कि वो लोग एसी कंडीशंस कमरों के अंदर बैठे और उनको एक बंदा जो गर्मी में कभी बाहर निकला ही नहीं, उसने कभी खेतों में जाके काम ही नहीं किया, तो वो उस किसान की जो गर्मी की हिद्दत है वो कैसे महसूस कर सकता है। तो इसीलिए मैं ये बात करता हूँ कि आपके अपने लोकल लोग जो हैं उनको आप मौका दें, बजाय कि आप ये कहें कि वो मैं ये नहीं कह रहा कि ऑक्सफोर्ड में पढ़े लोग कम पढ़े लिखे अच्छे होंगे, लेकिन जब तक वो इस मुल्क के अंदर आएंगे नहीं, लोगों के मसाइल नहीं समझेंगे, यहाँ रचे बसेंगे नहीं, तो मैं कैसे एक्सपेक्ट करूंगा कि ये लोग जो हैं मुल्की मसाइल के जो हल हैं उसको अच्छे तरीके से पेश कर सकेंगे। हाँ ये जरूर हो सकता है कि ये 1 महीना पहले, डॉक्टर शुजात साहब मेरी बात को मेरे ख्याल में तस्दीक करेंगे, 1 महीना पहले यही जो SAPM से ये कहते थे कि पाकिस्तान 2.1% ग्रोथ हासिल करेगा। 1 महीने के अंदर यार ऐसी कौन सी टेक्नोक्रेसी आ गई है, कौन सी ऐसी एक्सपर्टीज जो है आपने लगाई है कि वही ग्रोथ जो 2.1% आप कह रहे थे वो 3.92% पे चले गए हैं। आप ये कहते हैं इन्फ्लेशन हम 9 से 7% पे लेंगे, पाकिस्तान में 16 से 17% इन्फ्लेशन एग्जिस्ट कर रहा है। और मैं आपको आपके प्रोग्राम से एक और बात कर दूं, वो ये अभी आने वाले दिनों में अभी जो चीजें मिल रही हैं, अब आगे ये कहते हैं कि ठीक है जी पाकिस्तान जो है उसमें लोगों की परचेजिंग पावर बढ़ी है। मैं ये कहता हूं कि अभी आने वाले दिनों में पाकिस्तान में लोगों की जो एक्सेस टू कमोडिटीज होगी वो भी डिफिकल्ट होगी, और क्योंकि अब आगे जो सप्लाई का क्राइसिस है कमोडिटी सप्लाई का वो शुरू हो जाएगा। तो फिर आप क्या करेंगे? जी डॉक्टर सुभान साहब, ये तो जो डॉक्टर शहबाज साहब ने एक बात तो मुझे भी समझ नहीं आई और वो मैं आपसे भी पूछना चाहूँगा कि पाकिस्तान शुरू में ये कहा जा रहा था कि पाकिस्तान का जो ग्रोथ रेट है वो 1.2% हो सकता है, 1.5 हो सकता है, फिर 2.1% की बातें हुई, लेकिन अचानक 1 महीने में पता नहीं क्या ऐसी बात हुई कि ग्रोथ रेट 3.94% हो गया, इन्फ्लेशन भी बहुत कंट्रोल में आ गया और बहुत सारे जो मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स थे वो पॉजिटिव हो गए। तो आप क्या समझते हैं कि हम लोग गलत थे, क्या वो कंप्यूटेशन गलत थी, क्या मामला हुआ है, आपकी समझ बूझ इसमें क्या कहती है? जी बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल में हम ऑनेस्ट नहीं है अपने स्टेटिस्टिक्स को सही रिपोर्ट करने में। अगर आप स्टेट बैंक्स और उनके और जो हमारे शुमारियाती इदारे हैं उनके स्टेटिस्टिक्स उठा के देख ले तो आपको उसमें काफी कंट्रडिक्शंस भी नजर आएगी। जिस तरह प्रोफेसर शहबाज ने भी कहा कि वो विद इन फ्यू मंथ्स अचानक आपके ग्रोथ इंडिकेटर्स चेंज हो गए। तो वी नीड टू बी ऑनेस्ट, ट्रांसपेरेंट कि जो इकोनॉमिक रियलिटी है उसको हमें रिपोर्ट करना चाहिए। स्पेशली अगर आप ग्रोथ रेट कह रहे कि हमारा 2% है, 3% है, जो कि आपने पॉजिटिव इंडिकेट, ग्राउंड रियलिटी क्या है, ग्राउंड रियलिटी चीजें आपको नजर नहीं आ रही है। मैं यूके की एग्जांपल आपको दूंगा। अगर आप बैंक ऑफ इंग्लैंड या ऑफिस फॉर नेशनल स्टैटिस्टिक्स का यहाँ का डेटा उठा के देखें तो यूके की इकोनॉमी जो है वो 9.9% तक कम हुई है, जो जीडीपी है, सॉरी, जो जीडीपी 9.9% तक कम हुई है, गिरी है। और ये जो है गुज़िश्ता 300 साल में पहली दफा ऐसा हुआ है।
تو آپ کو یہ رپورٹ جو ہے ان کے جو گورنمنٹ کے ادارے ہیں وہ آنیسٹ ہے کہ ہماری گروتھ ریٹ جو جی ڈی پی ہے ٹوٹل جی ڈی پی وہ کم ہوئی ہے. تو ہمیں مطلب ہم کس سے یہ چھپا رہے ہیں؟ کیا ہم ایکسٹرنل آئی ایم ایف ورلڈ بینک ان کو اپروچ کرنے کے لیے تھوڑا سا روزی پکچر دے رہے ہیں اپنے اکنامک سچویشن کو، یا اپنا جو ہمارا ڈومیسٹک آڈینس ہے جو ہمارا نیکسٹ ووٹ بینک کے لیے ہم جس کو اپروچ کریں اس کو تھوڑا سا ہیپی کرنے کے لیے، لیکن پیپل آر ناٹ ہیپی، یہ ایک ریالٹی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، کیونکہ پروگرام کا ٹائم ختم ہو رہا ہے، آخری اگر میسج ڈاکٹر شہباز صاحب میں ان سے آخری میسج لے لوں پھر میں آپ کی طرف آؤں گا، تو آپ میسج کیا دینا چاہیں گے پاکستان کی عوام کو، کیونکہ کافی امیدیں لگائی ہیں بجٹ سے. ڈاکٹر سبحان صاحب آپ کا میسج. میرا تو یہ میسج ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان کو نئے انکم ٹیکسز انٹروڈیوس نہیں کرنے چاہیے، ہیلتھ سیکٹر میں زیادہ انویسٹمنٹ کرنا چاہیے. ہمارے پیرامیڈکس، ہمارے ڈاکٹرز، ہمارے نرسز وہ تک گئے ہیں ڈیورنگ دا کرائسس اینڈ دے نیڈ ٹو بی کمپنسیٹڈ. ایسا نہ ہو کہ وہ بجٹ کے بعد سارے اسلام آباد کے سڑکوں پہ ہوں. ایسا بجٹ بنانا چاہیے تاکہ جو ہے وہ جو ہیلتھ سیکٹر ہے اس پہ زیادہ فوکس ہو اور تاکہ ہماری اکانومی اس کووڈ کرائسس سے نکل آئے. ہیلتھ سیکٹر پہ زیادہ فوکس ہونا چاہیے، ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف اور جو فرنٹ لائن کے سٹاف ہے ان کو بھی اسپیسیفک کچھ بالخصوص کچھ ریلیف دیا جائے. ڈاکٹر شہباز صاحب آپ کا آخری پیغام آج کے پروگرام کے حوالے سے پاکستان کی عوام کے لیے. جی، اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ سبحان صاحب اگر وہ اسلام آباد آئیں گے تو ہم ان کو ماریں گے، کیونکہ ہم بڑے فخر کے ساتھ ایک آدمی جس نے پی ایچ ڈی کی ہے، اس نے 2-3 پوسٹ رکھی ہیں، اس کو ایک انڈر میٹرک بندہ گریبان سے پکڑ کے وہ جیل میں ڈال دے رہا ہے اور ہمیں کوئی افسوس نہیں ہوتا. اس لیے ہم اس چیز سے تو بالکل پریشان نہیں ہیں. اگر نرسز، ڈاکٹر وغیرہ جو وہ اسلام آباد کی طرف آئیں تو ہم ان کو مار کے بھگا دیں گے. اس میں بڑے بڑے ہم فخر سے یہ کام کرتے ہیں. اور میری ایک اور بات سر یاد رکھ لیں، وہ یہ کہ جو قوم اپنے اساتذہ کی عزت نہیں کرتی وہ اسی طرح رلتی ہے، اور ہم اپنے اساتذہ کی عزت نہیں کر رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم ٹرانسپیرنٹ نہیں ہیں. ایک وقت ہم یہ کہتے ہیں جی جو ایف بی آر جو ہے اس میں جو ٹیکس ریونیو ہوا ہے یا ٹیکس کلیکشن وہ ریکارڈ اضافہ ہوا ہے. اب پتہ نہیں وہ ریکارڈ اضافہ کتنا زیادہ ہے، اور دوسری طرف آپ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں ٹیکس محصولات اس میں کمی کا سامنا ہے. ایک آپ کی پبلش ہوتی ہے بات اس طرح کے ریکارڈ اضافے کی، اور اسی بات کو ڈنائی آپ کا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کہتا ہے نہیں جی ہمیں جو اس گورنمنٹ کو خطرات ہیں کون سے، مہنگائی کے، تجارتی خسارے کے اور ٹیکس محصولات میں کمی. اب یہ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کس بات کی بیس کے اوپر یہ کہتے ہیں لو جی کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس میں چلا گیا ہے. اس میں بھی جناب والا آپ وہ فارن ایمرجنس کا پیسہ نکال دیں، آپ کو کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ ڈیفیسٹ میں نظر آ جائے گا. تو ایمانداری جو ہے یہ بہت بڑی چیز ہے، اور میرا خیال ہے کہ ہمارے جتنے حکام بالا ہیں اگر ان کو خدا کا خوف ہے تو یہ ایمانداری سے اپنے ملک کو سنواریں تاکہ اپنی آنے والی جنریشن جو ہے اس کے ہاتھوں میں ایک مضبوط پاکستان دے کے جائیں. بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر شہباز صاحب اور پروفیسر ڈاکٹر سبحان. آپ نے ظاہر ہے کہ جب کوئی اکانومسٹ بات کرے گا، جو ریالٹی کو سمجھنے والا شخص بات کرے گا، اور وہ شخص جو کہ اکنامک کی ٹیکنیکلٹیز کو سمجھتا ہے جب وہ بات کرے گا تو وہ پھر یہ جو بہت روزی پکچر ہے اس پہ وہ بلیو نہیں کرے گا. اور ظاہر ہے کہ وہ سوال بھی اٹھائے گا اور وہ پوچھے گا کہ اگر آپ کی وہ گروتھ جو کہ 2 یا 3-4 مہینے پہلے 1% سے بھی کم تھی وہ اچانک 3 یا 4% تک کیسے پہنچ گئی. اور وہ یہ بھی پوچھے گا کہ عوام کو آپ ریلیف کیسے دے سکتے ہیں جب آپ کے بجٹ کے اپنے ریونیوز بمشکل 4,000 جب آپ کراس کرتے ہیں تو آپ شادیانے بجانا شروع کر دیتے ہیں، اور آپ کے جو ایکسپینڈیچرز ہیں وہ 7,000 ارب سے زیادہ کے ہیں. تو اس تمام صورتحال میں جیسے ہمارے دونوں ایکسپرٹس نے یہ بات کی کہ ہمیں اکنامک ریالٹیز کو آنیسٹ طریقے سے عوام کو بتانا چاہیے، اور ساتھ ساتھ میں عوام کو ایجوکیٹ بھی کریں کہ وہ ٹیکسز دیں. اور جو کرپشن، ظاہر ہے کہ وہ 90 دن میں کرپشن تو ختم نہیں ہو سکی، لیکن گریجولی کرپشن کو ختم کرنے کے لیے کچھ کام کرنا چاہیے. ڈاکٹر شہباز صاحب، ڈاکٹر سبحان صاحب، انشاءاللہ آپ سے اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی بجٹ کے بعد، اور ہم بجٹ کے سیلینٹ فیچرز کے اوپر ڈسکشن بھی کریں گے. میری آپ لوگوں سے گزارش ہے، ہمارے دیکھنے والوں سے، کہ ہمارے سوشل میڈیا کے تھرو اپنے پیغامات، اپنے سوالات ہمیں بھیجتے رہیے گا، ہم اپنے ایکسپرٹ سے پوچھتے رہیں گے. اس کے ساتھ ہی مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.